You well gentlemen, on the last occasion we were discussing specific performance of agreement. We had studied the various aspects which are necessary to be proved for the specific performance of an agreement to sell. Now we reach the point that how the limitation is to be computed for the purpose of finding a suit for specific performance of contract. The Limitation Act, Article 113, वो स्पेसिफिक परफॉर्मेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के लिए वक्त मुतय्यन करता है. वक्त को पैमूद करने के लिए दो चीज़ें देखनी है कि स्टार्टिंग पॉइंट कौन सा है और एंडिंग पॉइंट कौन सा है. अगर आपके इकरारनामा मुआहदा बै में वक्त दिया हो कि इस तारीख तक इस मुआहदे की तकमील फ़र्ज़ है, तो ऐसी सूरत में वो तारीख जो मुआहदे में दर्ज है वो स्टार्टिंग पॉइंट हो. और स्टार्टिंग पॉइंट का मतलब ये है कि उस पॉइंट से हमने आगे ऑनवर्ड चल के वो पीरियड मुतय्यन करना है जो शेड्यूल में दिया हुआ है. आर्टिकल 113 में दावा तकमील माहदा मुख्तस के लिए 3 साल की म्याद मुकर्रर है, लिहाजा वो 3 साल की म्याद शुरू होगी उस वक्त से जो वक्त उस एग्रीमेंट में दर्ज है. जो वक्त दर्ज किया गया है उससे आगे 3 साल तक वो दावा दायर कर सकेगा. लेकिन बाज़ माहदात ऐसे हैं जिनमें वक्त मुकर्रर नहीं है. अगर वक्त मुकर्रर नहीं है तो ऐसी सूरत में आर्टिकल 113 ये कहता है कि आप उसको 3 साल के अंदर अंदर तारीख इनकार से दायर करेंगे. यानी ऐसी सूरत में तारीख इनकार स्टार्टिंग पॉइंट होगी. अगर मियाद मुकर्रर है तो मुकर्रर मियाद से 3 साल, अगर मियाद मुकर्रर नहीं है तो इनका इनकार से 3 साल के अंदर आप दावा दायर कर सकते हैं. लिहाजा लिमिटेशन का पॉइंट इस तरीके से हल होता है कि बाज़ औक़ात बाज़ मुकदमात में वक्त दिया नहीं होता. उस वक्त ना देने की वजह यह है कि कभी कभार या बसा औक़ात जो शख्स एक्सिक्यूट कर रहा है वो किसी वजह से किसी वक्त मालूम तक पहुंच नहीं पाता, तो फिर वो उस बात को खुला छोड़ देते हैं कि भाई ये जब चाहेगा इसके रजिस्ट्री करवा लेगा, जब चाहेगा मुआहदे की तकमील करवा लेगा, जब चाहेगा मुझे कहेगा और मैं इसको कर दूंगा. लिहाजा ऐसी सूरत में जहाँ उसको ओपन कर दिया गया है तो वहाँ भी डेट ऑफ रिफ्यूज़ल ही उस स्टार्टिंग पॉइंट को मुतय्यन कर दिया है. कुछ मुकदमात ऐसे होते हैं जिनमें एग्रीमेंट कॉन्टिंजेंट कॉन्ट्रैक्ट होता है. यानी कॉन्टिंजेंट कॉन्ट्रैक्ट इज ए कॉन्ट्रैक्ट विच इज एनफोर्सेबल ऑन द हैपनिंग ऑफ सर्टन फ्यूचर इवेंट. उस मुआहदे में ये बात लिख दी जाती है कि फलां तारीख तक अगर हमने इसको करवा लिया, किसी फैक्ट को करा लिया, किसी टर्म एंड कंडीशन को पूरा कर लिया और वो हैपनिंग ऑफ फ्यूचर इवेंट वही टर्म करार पा जाए तो वहाँ से ब्याज शुरू होगी. और इसी में एक सूरत ये बनती है कि कह दिया जाता है कि जनाब फला काम हम सर अंजाम देंगे, वो फ्यूचर इवेंट हैपन करेगा, उसके बाद हम इसके इंप्लीमेंट कराएंगे. लिहाजा ऐसे कॉन्ट्रैक्ट जो कॉन्टिंजेंट कॉन्ट्रैक्ट के ज़ुमरे में आते हैं उन कॉन्ट्रैक्ट्स को आप उसकी स्टार्टिंग पॉइंट ना रिफ्यूज़ल है और ना फिक्स डेट है, बल्कि वो इवेंट है जिसने हैपन होना है. अब इसमें दो सूरतें पैदा होती हैं.
کہ بعض اوقات وہ فیوچر ایونٹ جو واقعہ ہوتا ہے وہ پتہ ہی نہیں لگتا، لہذا اس ایگریمنٹ میں لکھ دیا جاتا ہے کہ وہ فیوچر ایونٹ جس کی وجہ سے اس کو مؤخر کیا گیا ہے اس کو واقعہ ہونے پر ایک فریق دوسرے فریق کو نوٹس جاری کرے گا، اور وہ نوٹس ہی دراصل تکمیل معاہدے کے لیے انوائٹ کرے گا آپ کو. لہذا اس صورت میں اگر کانٹنجنٹ کانٹریکٹ ہے، ہیپننگ آف سرٹن فیوچر ایونٹ ہے، اور وہ فیوچر ایونٹ نامعلوم ہے، اور وہ فیوچر ایونٹ واقعہ ہو جاتا ہے، تو جب وہ واقعہ ہو جائے گا تو اس کا نوٹس دیا جانا ضروری ہے، اور وہ نوٹس دینے کے بعد اگر ریفیوزل آ جاتی ہے تو پھر ٹائم شروع ہوگا فرام دا ڈیٹ آف ریفیوزل. اب اس دعوے میں ایک اہم بات جو کرنا ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ جو شخص ایگزیکیوشن کر کے دے رہا ہے اس نے پرفارمنس کرنی ہے، اور پرفارمنس کرانی اس نے ہے جو پیمنٹ کر رہا ہے. لہذا جب وہ دعویٰ دائر کرے گا تو اسے اپنے دعوے میں لکھنا ہوگا کہ دا پلینٹف از ولنگ اینڈ ریڈی ٹو پرفارم پارٹ آف ہز کانٹریکٹ. اگر کوئی شخص اپنے دعوے میں یہ بات نہیں لکھتا، اس کے معنی یہ ہے کہ وہ اپنی ولنگنیس شو نہیں کر رہا، اور اگر وہ اپنی رضامندی ظاہر نہیں کرتا تو پھر یہ ایکویٹیبل ریلیز ہے، تو ایکویٹی اس کی فیور نہیں کرے گی. اس لیے مدعی پر یہ لازم ہے کہ وہ جب دعویٰ دائر کرے تو اس معاہدے کے بارے میں یہ لازمی طور پر لکھے کہ ہی از ولنگ اینڈ ریڈی ٹو پرفارم پارٹ آف ہز کانٹریکٹ. اس کے بارے میں 1986 سپریم کورٹ میں دیا گیا ہے کہ اس کو لکھنا لازمی ہے، اگر کوئی نہیں لکھتا تو اس کے خلاف ایکویٹی جا سکتی ہے، بیکاز اٹ از این ایکویٹیبل ریلیف. اور چونکہ یہ ایکویٹیبل ریلیف ہے اس لیے اس پوائنٹ کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، اس پوائنٹ کو آپ نے لازمی طور پر مد نظر رکھنا ہے. اب ایک اہم بات ہے کہ یہ جو اسپیسیفک ریلیف ایکٹ کے دعوے ہیں یہ دفعہ 12 کے تحت دائر ہوتے ہیں. میں دفعہ 12 آپ کے سامنے پڑھنا چاہوں گا. کیسز ان وچ اسپیسیفک پرفارمنس انفورسیبل ایکسپٹ ایز ادروائز پرووائڈیڈ ان دس چیپٹر دی اسپیسیفک پرفارمنس آف اینی کانٹریکٹ مے ان دا ڈسکریشن آف دا کورٹ بی انفورسڈ اے وین دا ایکٹ ایگریڈ ٹو بی ڈن از ان دی پرفارمنس ہولی آر پارٹلی آف اے ٹرسٹ بی وین دیر ایگزسٹ نو اسٹینڈرڈ فار سرٹیننگ دا ایکچوئل ڈیمیج کازڈ بائی نان پرفارمنس آف دی ایکٹ اگریڈ ٹو بی ڈن سی وین دا ایکٹ اگریڈ ٹو بی ڈن از سچ دیٹ پیکیونری کمپنسیشن فار اٹس نان پرفارمنس وڈ ناٹ افورڈ ایڈیکیٹ ریلیف اور وین اٹ از پروبیبل ڈی وین اٹ از پروبیبل دیٹ پیکیونری کمپنسیشن کین ناٹ بی گاٹ فار دی نان پرفارمنس آف دی ایکٹ اگریڈ ٹو بی ڈن. یعنی یہ کیسز ہیں جن میں اسپیسیفک پرفارمنس انفورس ہو سکتا ہے، کیسز ان وچ اسپیسیفک پرفارمنس از انفورسیبل. یعنی یہ چار قسم کے مقدمات ہیں جن میں اسپیسیفک پرفارمنس ہوتی ہے. اب ان کو اگر ہم الگ الگ دیکھیں، پہلا ہے وین این ایکٹ اگریڈ ٹو بی ڈن از ان دی پرفارمنس ہولی اور پارٹلی آف اے ٹرسٹ. اگر ان دی پرفارمنس ہولی اور پارٹلی آف اے ٹرسٹ ہے تو دی ایکٹ اگریڈ ٹو بی ڈن از ٹو بی پرفارمڈ. اس میں
لازم ہے کہ اس کی سپیسیفک پرفارمنس کرنی ہے کیونکہ یہ انفورسیبل ایگریمنٹ ہے جب یہ انفورسیبل ایگریمنٹ ہے تو اس کی انفورسمنٹ کی جائے گی بی کلاز میں دیا ہوا ہے وین دیئر ایگزسٹ نو اسٹینڈرڈ فار اسرٹیننگ دی ایکچوئل ڈیمیج کاز بائی نان پرفارمنس آف دی ایکٹ ایگری ٹو بی ڈن اگر ایسا ایکٹ جس کے لیے کوئی اسٹینڈرڈ مقرر نہیں ہے کہ اگر اس کو پرفارم نہ کیا جائے تو اس کے لیے کتنا ایکچوئل ڈیمیج ہوگا اس کی مثال کے لیے اسی سیکشن میں کلاس بی پر ایلسٹریشن دی ہوئی ہے انہوں نے وہ ایلسٹریشن آپ دیکھیں گے اے ایگریز ٹو بائی اینڈ بی ایگریز ٹو سیل کیا چیز اے پکچر بائی اے ڈیڈ پینٹر اینڈ ٹو ریئر چائنا ویسز اے مے کمپیل بی اسپیسیفکلی ٹو پرفارم دس کانٹریکٹ آر دیر از نو فار دیر از نو اسٹینڈرڈ فار اسرٹیننگ دی ایکچوئل ڈیمیج وٹ وڈ بی کال بائی اٹس نان پرفارمنس اب اسے ذرا غور سے اگر ہم دیکھیں تو اس کا مقصد یہ ہوا کہ وہ جو پکچر تھی وہ ایک ایسے پینٹر کی بنائی ہوئی تھی جو فوت ہو گیا تھا لہذا ویسی پکچر مل نہیں سکتی اب وہ آدمی کہتا ہے مجھے تو وہی پکچر چاہیے جو ڈیڈ پرسن نے بنائی تھی میرے لیے تو اثاثہ ہے میرے لیے اس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم اس کی نان پرفارمنس اگر کریں تو اسٹینڈرڈ کوئی نہیں ہمارے پاس کہ ہم کیسے سرٹین کریں کہ اگر یہ تصویر اس کو نہ ملی تو اس کے نہ ملنے کی صورت میں اس کو کتنا نقصان ہوگا تو لہذا سیکشن 12 کا سب سیکشن بھی یہی کہہ رہا ہے کہ وین دیئر ایگزسٹ نو اسٹینڈرڈ فار اسرٹیننگ دی ایکچوئل ڈیمیج کاسڈ بائی نان پرفارمنس اگر اے کے پاس ایک تصویر موجود ہے اس شخص کی جو اس ڈیڈ پرسن ہے اور وہ اس کو بی کو دینے کا اس ایگریمنٹ کے تحت پابند ہے تو وہ اس ایگریمنٹ کو پرفارم اس لیے لازمی کرے گا کیونکہ اس کے لیے کوئی اسٹینڈرڈ آف اسرٹینمنٹ نہیں ہے لہذا ایسے ایگریمنٹس آر ٹو بی انفورسڈ لیکن اگر وہ ایک عام تصویر ہے بازار میں 500-700 تصویریں پڑی ہیں وہ کہ میں نے یہ تصویر لینی ہے تو دین دیر بی اے اسٹینڈرڈ فار اسرٹیننگ کہ بھائی آپ کو یہ نہیں ملتی آپ دوسری تصویر لے لیں اس کی قیمت اگر 500 روپے ہے تو آپ اسے 500 روپے لے لیں دوسری خرید لیں تو دیر از اے اسٹینڈرڈ فار اسرٹیننگ بہت سی چیزیں ہیں جن کا اسٹینڈرڈ نہیں ہوتا ہے اسرٹینمنٹ کا لہذا ان چیزوں کے لیے پرفارمنس میں اگر دیر از این ایگریمنٹ وچ از کیپیبل آف پرفارمنس تو وہ انفورسیبل ایگریمنٹ کو انفورس کر دیا جائے گا دوسرا ہے وین دی ایکٹ ایگریڈ ٹو بی ڈن از سچ دیٹ پیکیونری کمپنسیشن فار اٹس نان پرفارمنس وڈ ناٹ افورڈ ایڈیکویٹ ریلیف کہ اگر اس ایگریمنٹ کو انفورس نہ کیا جائے تو اس کے ایڈیکویٹ ریلیف نہیں مل سکتی اس میں عام طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ وین دیر از نو اسٹینڈرڈ ٹو ایسرٹین دی اماؤنٹ فار دی پیمنٹ ان دی کیس آف نان پرفارمنس تو اس کا مقصد یہ ہوا کہ ایڈیکیٹ ریلیف نہیں ہے اس کیس میں ایک اہم بات یہ پیدا ہوتی ہے کہ یہ کیسے پتہ چلے گا کہ ایڈیکیٹ ریلیف اویلیبل نہیں ہے ایک شخص نے دوسرے آدمی کے ساتھ ایک سودا کیا مکان کا اب کیا اس کو مکان کا انفورس کرنا لازم ہے وہ کہنے جناب آپ کو کمپنسیٹ کر لیتے ہیں آپ کو بیانے کے ساتھ دو گنا بیانہ لے لیں آپ کمپنسیٹ ہو جائیں گے آپ کو لاس ہو گیا آپ نے بینک سے پیسے نکلوائے آپ ایک آپ کو انٹرسٹ نہیں ملا آپ وہ لے لیں تو اس کو کیسے اسرٹین کریں گے چونکہ اس کے اسرٹینمنٹ کے لیے کوئی پیمانہ نہیں تھا لہذا لا میکر نے
इसमें एक एक्सप्लेनेशन रखती है कि भाई मैं आपको बताता हूँ कि व्हेन द एक्ट एग्रीड टू बी डन इज सच दैट पिक्यूनरी कंपनसेशन फॉर इट्स नॉन परफॉर्मेंस वुड नॉट अफोर्ड एडिक्वेट रिलीफ. वो कौन सी सूरत है इसके एक्सप्लेनेशन में दिया हुआ है कि अनलेस एंड अंटिल द कॉन्ट्रेरी इज प्रूव द कोर्ट शैल प्रिज्यूम दैट द ब्रीच ऑफ ए कॉन्ट्रैक्ट टू ट्रांसफर इमूवेबल प्रॉपर्टी कैन नॉट बी एडिक्वेटली रिलीव्ड बाय कॉम्पनसेशन इन मनी एंड दैट द ब्रीच ऑफ ए कॉन्ट्रैक्ट टू ट्रांसफर इमूवेबल प्रॉपर्टी कैन बी दस रिलीव्ड. इसका मकसद ये हुआ कि जितने भी इमूवेबल प्रॉपर्टी के मुकदमात हैं उनमें कंपनसेशन इन मनी इज नॉट एन एडिक्वेट रिलीफ लिहाजा दीज मस्ट बी परफॉर्म्ड. ऐसे तमाम मुकदमात जिनमें एनफोर्सेबल एग्रीमेंट मौजूद है उस एनफोर्सेबल एग्रीमेंट की मौजूदगी में अगर वो इमूवेबल प्रॉपर्टी से मुतालिक है तो ये समझा जाएगा द कोर्ट शैल प्रिज्यूम. क्या प्रिज्यूम करेगी कि पिक्यूनरी कंपनसेशन फॉर द नॉन परफॉर्मेंस वुड नॉट अफोर्ड एडिक्वेट रिलीफ. लिहाजा इस केस में एडिक्वेट रिलीफ सिर्फ और सिर्फ एनफोर्समेंट ऑफ एग्रीमेंट है. इमूवेबल प्रॉपर्टी के तमाम मुकदमात पर क्लास सी का इतलाक होता है और क्लास सी को मिलाकर पढ़ेंगे एक्सप्लेनेशन के साथ जो इस सेक्शन में मौजूद है. जो कंपनसेशन इस सेक्शन के अंदर मौजूद है व्हेन द एक्ट एग्री टू बी डन इज सच दैट पिक्यूनरी कंपनसेशन फॉर इट्स नॉन परफॉर्मेंस वुड नॉट अफोर्ड एडिक्वेट रिलीफ लिहाजा कौन से केसेस हैं जिनमें एडिक्वेट रिलीफ नहीं होती वो इसकी एक्सप्लेनेशन में मौजूद है. लिहाजा जब भी इस क्लास सी को तशरीह करें तो एक्सप्लेनेशन के साथ मिलाकर करें. एक्सप्लेनेशन और क्लास सी के कंबाइंड इफेक्ट को देखें तो इसका कंबाइंड इफेक्ट ये बनता है कि तमाम मुकदमात जो गैर मनकूला जायदाद से मुतल्लिक हैं उनसे मुतल्लिक जितने भी एग्रीमेंट टू सेल हैं वो एनफोर्सेबल हैं और उन्हें किसी बिना पर रद्द नहीं किया जा सकता. दे मस्ट बी परफॉर्म्ड. डी में है व्हेन इट इज प्रोबेबल दैट पिक्यूनरी कंपनसेशन कैन नॉट बी गॉट फॉर द नॉन परफॉर्मेंस ऑफ द एग्रीमेंट. ये इम्कान है इस बात कि पिक्यूनरी कंपनसेशन कैन नॉट बी गॉट इसकी कंपनसेशन हम हासिल कर नहीं सकते फॉर द नॉन परफॉर्मेंस. लिहाजा ये चार कैटेगरीज हैं जिनमें हमारे केसेस इन विच स्पेसिफिक परफॉर्मेंस इज एनफोर्सेबल. अब एक्सप्लेनेशन ये बताती है कि वो प्रॉपर्टी में कंपनसेशन नहीं है बाकी में हो सकती है. अगर ऐसे मुकदमात हैं जिनमें इमोल प्रॉपर्टी इन्वॉल्व नहीं है उनकी परफॉर्मेंस ज़रूरी है और कंपनसेशन इज एन एडिक्वेट रिलीफ तो फिर उनको बेशक परफॉर्म ना भी करें तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा. अब इसमें एक और सूरत है कि एक मुकदमात ऐसे हैं कि जिनमें एग्रीमेंट टू सेल मौजूद है. एग्रीमेंट टू सेल कर दिया गया है लेकिन स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के लिए वक्त मुकर्रर है या वक्त मुकर्रर नहीं है लेकिन उस वक्त वो परफॉर्म नहीं हो सकता लेकिन थ्रेट आ जाता है. देयर इज अ थ्रेट आर इन्वेजन ऑन द राइट ऑफ ए पर्सन हु इज होल्डिंग एन एग्रीमेंट. यानी एक शख्स के पास एग्रीमेंट टू सेल मौजूद है उसकी पर्सनल में कब्जा मौजूद है लेकिन उसके पास अभी तकबील मायदे के लिए बिना दावा पैदा नहीं हुई. अब दूसरा फरीक आता है उससे कब्जा छीनने के लिए तो वो क्या करें. लॉ ये है कि एग्रीमेंट टू सेल पर देयर इज ओनली ए सूट फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस.
सूट फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के अलावा कोई दूसरा सूट लाई नहीं करता। अब स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के अलावा दूसरा सूट लाई नहीं करता और वो आदमी कब्जा छीनने के दर पे है, ऐसी सूरत में क्या होगा? आमतौर पर यह फर्ज किया जाता है कि एन एग्रीमेंट टू सेल डज नॉट क्रिएट एनी राइट, लेकिन इस जुमले को यहाँ छोड़ दिया जाता है कि एग्रीमेंट टू सेल डज नॉट क्रिएट एनी राइट, हालांकि यह है कि एन एग्रीमेंट टू सेल डज नॉट क्रिएट एनी राइट एज टू प्रॉपर्टी, यानी जिस प्रॉपर्टी का वो एग्रीमेंट हुआ है उस प्रॉपर्टी के अंदर कोई राइट पैदा नहीं होता उस एग्रीमेंट की बुनियाद पर। लेकिन इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं है कि वो डेड लेटर रहेगा उस वक्त तक जब तक आप उस पर फोर्स नहीं कराएंगे, बल्कि इसके एग्रीमेंट के बारे में हमें दो तीन राइट अवेलेबल हैं। इस प्रोपोजिशन के बावजूद एन एग्रीमेंट टू सेल डज नॉट क्रिएट एनी राइट एज टू प्रॉपर्टी, इसके बावजूद जो शख्स इस डॉक्यूमेंट को रखता है उसके पास कुछ राइट्स हैं। पहला राइट तो ये है कि वो ही कैन यूज इट एज ए शील्ड। अगर कोई शख्स उस पर अटैक करता है, उसके खिलाफ दावा करता है उसे कब्जे के लिए, तो ही शैड यूज इट एज ए शील्ड। वो कहेगा जनाब ये मेरे पास डॉक्यूमेंट है, इट इज़ एन एनफोर्सेबल एग्रीमेंट, it is a valid contract, it is in writing and I am entitled to retain the possession of the property, aur ye mere paas shield hai, mere se kabza nahi le sakta. Iske maani ye hai ki he has a right to use it as a shield, uska ye right hai ki usko shield ke taur pe istemal kare. Dusra uska right ye hai ki jab mature ho jaye cause of action to he can file a suit for trespassing performance, क्योंकि कोई सिविल सूट दायर नहीं हो सकता जब तक राइट मौजूद ना हो। राइट एज टू प्रॉपर्टी मौजूद नहीं है क्योंकि एग्रीमेंट टू सेल डज नॉट क्रिएट एनी राइट, लेकिन राइट टू गेट इट एनफोर्स मौजूद है। लिहाजा दिस डॉक्यूमेंट बीइंग एनफोर्सेबल डॉक्यूमेंट प्रोवाइड्स ए राइट टू द पर्सन टू गेट इट एनफोर्स, तो राइट मौजूद है। एक तीसरी सूरत यह है कि जब ये डिक्लेयर हो जाए कि यू हैव राइट टू गेट इट एनफोर्स, तो कोर्ट इसे एनफोर्स करके आपके हक में सेल डीड कर दे। जब सेल डीड हो जाएगा तो टाइटल ऑफ द वेंडर शेल पास ऑन टू द वेंडी एंड ही शेल बिकम द ओनर। लेकिन हम जिस सिचुएशन को डिस्कस कर रहे हैं वो ये है कि एग्रीमेंट मौजूद है, कब्जा मौजूद है, प्रोटेक्शन मतलूब है, जुरिडिकल पोजेशन है, लेकिन कोई शख्स उसके पोजेशन में इंटरफियर कर रहा है और वो दावा तक मिल माला मुख्त दायर नहीं कर सकता, तो ऐसी सूरत में भी ही हैज़ ए राइट टू गेट डिक्लेयर्ड दैट देयर इज एन एनफोर्सेबल एग्रीमेंट इन हिज फेवर। ये सूरत हाल है एग्रीमेंट इन राइटिंग के लिए, ये सूरत हाल है एग्रीमेंट इन राइटिंग के लिए। लेकिन अगर एग्रीमेंट इन राइटिंग नहीं है, ओरल एग्रीमेंट है, उसके क्राइटेरिया मुख्तलिफ हैं। ओरल एग्रीमेंट की बेस पर आप इसे शील्ड के तौर पर इस्तेमाल नहीं कर सकते, इट मस्ट बी इन राइटिंग, तो फिर आप इसको इस्तेमाल करेंगे। और ओरल के लिए ज़रूरी है कि आप डेट, टाइम, प्लेस, विटनेसेस और वो तमाम शराइत जो इन विटनेसेस के सामने तय पाई हैं, दे आर टू बी रिड्यूस्ड इन टू राइटिंग इन द प्लेट, अब उनको एनफोर्स कराया जाए। बाज़ औक़ात ये होता है कि एग्रीमेंट ओरल और हो गया, जब इन राइटिंग करने लगे तो और हो गया, ज़बानी मुआहदा ये तय पाया कि इतने घर ज़मीन लेंगे, इतने पैसे मिलेंगे, इतने अरसे में वो करेंगे, लेकिन जब उसको रिड्यूस करने के राइटिंग में, अगर उन्हीं टर्म को रिड्यूस कर लें तो देश डॉक्यूमेंट इज इन राइटिंग, लेकिन अगर वो टर्म को बदल लें, रिसीड कर दें, आल्टर कर दें, वेरी कर दें या नोवेशन ऑफ एग्रीमेंट हो जाए, तो फिर ऐसी सूरत में ओरल एग्रीमेंट एनफोर्स नहीं होगा। व्हेन देयर इज ए नोवेशन ऑफ एग्रीमेंट द न्यू एग्रीमेंट शैल बी एनफोर्स्ड,
اس کی دو صورتیں ہیں کہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ اورل ایگریمنٹ کی کنٹینیویشن میں ریٹن ایگریمنٹ ہوتا ہے، اس صورت میں ریٹن کی انفورسمنٹ ہونی ہے. اگر دو ریٹن ایگریمنٹ آ گئے، ایک ریٹن ایگریمنٹ آپ کے پاس ہے کہ اس ریٹن ایگریمنٹ کو آپ دوسرے ایگریمنٹ سے بدل لیتے ہیں، تو دیکھنا یہ ہوگا کہ جو سیکنڈ ایگریمنٹ ہوا ہے وہ نوویشن آف ایگریمنٹ ہے یا کنٹینیوشن آف ایگریمنٹ ہے. اگر کنٹینیوشن آف ایگریمنٹ ہے تو پہلے ایگریمنٹ کو انفورس کریں گے اور دوسرا ایگریمنٹ ول بی اے کوروبریٹیو پیس آف ایویڈنس، اور اگر نوویشن آف ایگریمنٹ ہے تو پہلے کو ختم کر دیں گے، اسے دوسرے کو انفورس کریں گے. لہذا یہ ان پرنسپل یہ بات ہے کہ وین دیئر از اے نوویشن آف ایگریمنٹ، آسان لفظ میں کہیں وین دا ایگریمنٹ از آلٹرڈ ریسینڈڈ چینج ٹرانسفرڈ دین دا نیولی کریٹڈ ایگریمنٹ شیل بی انفورسڈ. تو اسپیسیفک پرفارمنس اور کانٹریکٹ کے لیے سیکشن بارہ کے ساتھ ساتھ آپ کو ان چیزوں کو بھی مد نظر رکھنا ہوگا، چونکہ جتنا بھی اسپیسیفک ڈیفیکٹ ہے یہ پورے کا پورا ایکٹ اسپیسیفکلی انفورس کراتا ہے، لیکن یہ ایکویٹیبل ریمیڈی ہے. اب ایکویٹیبل ریمیڈی پورا اسپیسیفکلی ڈیفیکٹ ہے، اس پر آپ کو میں ایک اتھارٹی دے رہا ہوں، پی ایل ڈی 1997 لاہور 177، پی ایل ڈی 1997 لاہور 177. اسپیسیفک ریلیف ایکٹ بینگ ایڈجیکٹیو لا کنٹینز ان اٹس فولڈ کوڈیفیکیشن آف پرنسپل ڈیرائیو فرام لانگ سیریز آف پریسیڈنٹس and practices of English courts of equity. Specific relief act is thus based upon principle of equity, reason and good conscience. Most leading principle in specific relief act is that one who comes to get equity must do equity to others. He who seeks equity must do equity. لہذا ایک اہم بات جو اس اتھارٹی میں آپ کے نالج کے لیے ہے کہ یہ جو اسپیسیفک ریلیف ایکٹ ہے یہ ابجیکٹیو لا ہے، لہذا یہ بات مد نظر رہے کہ اس ابجیکٹیو لا میں جو پروسیجر دے دیا گیا ہے وہ ایکویٹیبل ہے. تو چونکہ یہ ایکویٹیبل پرنسپلز ہیں، لہذا ان پرنسپلز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں یہ دیکھنا ہوگا، نمبر ون اگریمنٹ ٹو سیل ہے، انفورسیبل ہے، ود ان ٹائم ہے، یو آر ویلنگ اینڈ ریڈی ٹو پرفارم، اور اس کے بعد اٹ از انفورسیبل اگریمنٹ، کنٹینجنٹ کانٹریکٹ تھا تو اپنے ٹائم پہ پورا ہو گیا ہے، لہذا اس کے باوجود بھی اٹ از ایکویٹیبل ریلیف، چونکہ یہ پورا لا اسپیسیفک ریلیف ایکٹ ایکویٹیبل لا ہے، لہذا آپ نے ایکویٹی کو مد نظر رکھنا ہے. You must go to the court with clean hands. لہذا صاف ستھرے ہاتھوں سے عدالت میں جانا ہوگا. That's all for today.